बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शहजाद पराचा हूँ। आज मुस्लिम लीग नवाज के सेनेटर अफनान और पीटीआई के जो वकील हैं, जो बहुत मशहूर वकील हैं मरवत साहब, उनके मबैन जो है वो जावेद चौधरी के प्रोग्राम में लड़ाई हुई है। और ये लड़ाई की जो रीज़न सामने आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि सेनेटर अफनान ने जो इमरान खान के हवाले से नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। इवन जो एक टीवी प्रोग्राम में बाद में मरवत साहब ने बताया कि उन्होंने उनके लिए गालियाँ वो यूज़ कर रहे थे, तो जैसे ही उनके मुंह से ये गालियाँ निकली हैं तो उनके बकौल वो फौरी तौर पे उनके पास गए और उनका दिमाग सेट किया है। तो अब शेर अफगन साहब जो है वो काफ़ी पीटीआई में मशहूर भी हैं, सोशल मीडिया पे भी मशहूर हैं और वैसे भी ज़ाहिरन यंग आदमी लगते हैं, काफ़ी खुल के बात करते हैं। उनकी आजकल जितनी भी टीम है उनमें ये खासे मकबूल हैं। तो इमरान खान के हवाले से उनका कहना था कि इमरान खान के हवाले से कोई गाली जो है वो नाकाबिले कबूल है। अगर वो मेरी हद तक वो कोई बात करते हैं तो मैं उसको इग्नोर कर देता, लेकिन ये मुतवातर जो है वो इमरान खान के हवाले से बातें कर रहे थे, तो इसलिए उसको सबक सिखाया गया है। तो ऐनी शाहिदीन के मुताबिक फौरी तौर पे सेनेटर अफनान जो है वो प्रोग्राम वैसे ही रह गया। जावेद चौधरी साहब भी परेशान हो गए कि आज उनके पास जो है वो बेचने के लिए कुछ नहीं होगा, लेकिन जो मेजर वो चीज़ उनके पास आ गई कि उनके कैमरे की रिकॉर्डिंग्स में आ गई ये लड़ाई, क्योंकि ये कैमरे के सामने सब हुआ। अब शायद आज रात में या कल इसकी वीडियो भी सामने आ जाए। तो ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट सिचुएशन हुई है, लेकिन ये एक्सपेक्ट की जा रही थी क्योंकि आगे इलेक्शंस होने जा रहे हैं और इलेक्शंस में जो बज़ाहिरन जो है वो खूनी इलेक्शन होंगे। नून लीग जो है वो बड़ी तज़ब्ज़ुब और बड़ी परेशान है कि हम इलेक्शंस में जाएं या ना जाएं, लेकिन दूसरी तरफ पीटीआई के जो लीडरान हैं, जो इमरान खान हैं, वो अटक से अडयाला जेल भी आ गए हैं और वो अभी भी उनको जेल में कैद किया है। अब उस हवाले से भी नैरेटिव वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये एक सिचुएशन जो है ये सामने है कि ये आइंदा आने वाले दिनों में इस किस्म के वाक़यात जो हैं वो टॉक शोज़ में हो सकते हैं। और अब देखते हैं कि टॉक शोज़ में जो चैनल मालिकान हैं वो क्या पॉलिसी बनाते हैं। दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो अब चीज़ें जो है वो खुल के सामने आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नवाज जो है उनके पास बेचने को कुछ रह नहीं गया। अभी उन्होंने दोबारा अकाउंटेबिलिटी का एक नारा बुलंद किया था कि हम जर्नैलों की और जजेस की जो है वो अकाउंटेबिलिटी करेंगे, लेकिन वो जो जोश था नवाज शरीफ का वो एक ही दिन में ख़त्म हो गया। जब यहाँ से शहबाज शरीफ साहब लंदन गए तो उसके बाद वो बिल्कुल खामोश हो गए। अब वोट को इज्जत दो का नारा तो उन्होंने स्टार्ट किया था, लेकिन वो नारा जो है वो पीटीआई ने इफेक्टिवली उसको यूज़ किया और अपने हक में इस्तेमाल किया और आज उनकी फ़ैन फॉलोइंग जो है वो सबको पता है कि कहाँ पे है। लेकिन अब एक नया जो है वो हम उसको कह सकते हैं बयानिया, तो उसको क्या कहेंगे, अब वो एक नया चूरन जो है वो मुस्लिम लीग नवाज जो है वो मार्केट में ला रही है। और ये है कि 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं इस पे रियासत पाकिस्तान को भूलना नहीं चाहिए कि रियासत पाकिस्तान 9 मई के वाक़यात में कौन सी पार्टी मुलव्विस थी। 9 मई के वाक़यात में जहाँ जहाँ जिना हाउस और बाकी जहाँ पे एहतजाज हुआ और वहाँ पे बिल्डिंग्स को डिस्ट्रॉय किया गया। अब ये मुस्लिम लीग नवाज जो है ये 9 मई पे खेलेगी, 9 मई के हवाले से अपने चूरन को बेचेगी कि 9 मई रियासत पाकिस्तान को 9 मई के जो किरदार हैं उनके खिलाफ एक्शन लेने की ज़रूरत है। ये मुस्लिम लीग नवाज के जो नैरेटिव बार बार नैरेटिव चेंज हो रहा है, इस पे जितने भी सीनियर जो तजिया निगार हैं वो भी कह चुके हैं कि नवाज शरीफ जो है वो इस टाइम पाकिस्तान के हालात चलाने के काबिल नहीं रहे हैं, क्योंकि वो एक बात पे अब साबित कदम रह नहीं पा रहे हैं। अगर वो कोई चीज़ सोचते हैं कि ये हम इम्प्लीमेंट करना चाहिए
تو کبھی مریم نواز سامنے آ جاتی ہیں، تو کبھی شہباز شریف صاحب سامنے آ جاتے ہیں، یا کبھی پارٹی کے جو دوسرے لوگ ہیں وہ سامنے آ جاتے ہیں. تو اس سچویشن کی، اس صورتحال کی وجہ سے جو اور بھی ڈیٹیل سامنے آ رہی ہے کہ خواجہ آصف اور اسی طرح خواجہ سعد رفیق جو ہیں، اس طرح کے جو پی ایم ایل این کے جو لوگ ہیں وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اگلا الیکشن لڑے ہی نہ، کیونکہ جو پچھلے 16 ماہ میں ہو چکا ہے، کوئی بھی پارٹی جو ہے، کوئی بیانیہ جو عوام ان کی بات جو ہے وہ سننے کو تیار ہی نہیں ہے. اب یہ روزانہ دے رہے ہیں کہ 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں، لیکن یہ اکتوبر کا مہینہ سٹارٹ ہو تو پتہ لگے گا کہ 21 اکتوبر کون سا ہوتا ہے، 2023 کا ہی ہے یا پتہ نہیں آگے کوئی اور سال کا نہ ہو. تو یہ ساری سچویشن ہے. تیسری چیز جو ہمارے پاس ہے وہ پاکستان آرمی اور سویلین گورنمنٹ جو ہے وہ ایک پیج پہ ہیں. ایک پیج پہ مراد کہ جتنی کارپوریٹ فارمنگ ہو رہی ہے، کارپوریٹ فارمنگ کے جو منصوبے سٹارٹ کیے جا رہے ہیں، اونٹوں کے افزائش کے اور اونٹ کے گوشت کو ایکسپورٹ کرنے کے منصوبے سٹارٹ کیے جا رہے ہیں. تو یہ اس پہ یہ بتائیں گے کہ یہ پاکستان آرمی نے اور پاکستانی حکومت نے یہ پروجیکٹ اکٹھے سٹارٹ کیے ہیں، اور یہ بہت اچھے پروجیکٹ ہیں، اور یہ معاملات جو ہیں وہ پاکستان کی معیشت میں ان کا اہم کردار ہوگا. کہ اگر ہم ہالینڈ سے جو ہے جو گائے کی اسپیشل جو نسل ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں، اور جو پلان ہے، وہ جو پروجیکٹ سٹارٹ کیا جا رہا ہے کہ ڈیری فارمنگ کے تحت، کے منصوبے کے تحت جو گائے جو ہے وہ ایکسپورٹ کی جائیں گی، اور پھر اس گائے سے جو پاکستان میں جو لوکل دودھ کی ڈیمانڈ ہے اس کو پورا کیا جائے گا، اور اس کے بعد جو یو اے ای اور سعودی عربیہ میں خصوصی طور پہ اس دودھ کو ایکسپورٹ بھی کیا جائے گا. اور اس پروجیکٹ کے تحت جو ہمارے پاس معلومات ہیں کہ 10,000 سے زیادہ جو پاکستانی ہیں وہ ان کو روزگار کے مواقع بھی ملیں گے. اسی طرح جو کیملز، جو اونٹوں کی اونٹوں کے گوشت کے ایکسپورٹ پہ بھی یہ پروجیکٹ ایک سٹارٹ کیا گیا کہ اونٹوں کا گوشت جو ہے وہ بھی ایکسپورٹ کیا جا سکے گا. اسی طرح جو امپورٹنٹ جو SIFC کے انڈر جو منصوبے ہیں اس میں گوادر کو لنک کیا جا رہا ہے چولستان کے ساتھ. چولستان میں جو ہے وہ ایک کراپ فارمنگ کا ایک جو منصوبے ہیں، وہاں پہ کافی جو زمین ہے 50,000 ایکڑ پہ اس کو سٹارٹ کیا جا رہا ہے. تو وہاں پہ کیونکہ پانی کی اویلیبلٹی ہو جائے گی تو یہ جو زمین ہے اس کو بھی قابل استعمال میں لایا جائے گا. اسی طرح جو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جو ایگریکلچرل فارمنگ ہے، اور اگرچہ کہ پاکستان میں پہلے یہ کانسیپٹ موجود ہیں، لیکن پھر بھی اب ایک گورنمنٹ لیول پہ یہ چیز ہو رہی ہے، تو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کے اچھے نتائج آئیں گے. اور ماضی کی طرح اگر کسی گورنمنٹ نے مرغیوں کے یا بچڑوں کے منصوبے سٹارٹ کیے تھے، وہ بھی بہت اچھے تھے. ایک غریب آدمی اور ایک جو فیملی ہے اس سے ان کی بیسک جو ہے وہ نیڈ پوری کی جا سکتی ہیں، اور یہ پوری دنیا میں بڑے سکسیسفل پروجیکٹس ہیں. تو وہ اگر دنیا میں سکسیسفل رہے ہیں مرغی اور بچڑوں کے جو منصوبے ہیں، تو پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتے؟ پاکستان میں بھی ہو رہے ہیں. اور لیکن اب یہ جو نئے منصوبے آ رہے ہیں تو ان پہ بھی، ان سے بھی کافی پاکستان کو فائدہ ہوگا، اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کو زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں کافی اس مد میں کافی رقم آئے گی. تو یہ ساری سچویشن ہے. معیشت کے حوالے سے جو ہے وہ آرمی اور جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے وہ اکٹھے مل کے کام کر رہے ہیں، اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جو انویسٹمنٹ ہے سعودیہ سے، اور وہ ان کی بڑیاں کمپنیوں کو پاکستان میں لایا جائے اور انویسٹمنٹ کروائی جائے. لیکن سب سے آخر میں ایک بات جو ہر کوئی کہتا ہے، لیکن جو فنڈامنٹل چیز ہے کہ جب تک اکنامک اسٹیبلٹی تو چاہتے ہیں، لیکن جب تک پاکستان میں پولیٹیکل استحکام نہیں آئے گا تب تک اکنامک اسٹیبلٹی بھی نہیں آ سکتی. تو ہمارے اداروں کو سوچنا چاہیے کہ
پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے کیا کرنا چاہیے وہ بہتر جانتے ہیں. تو اس حوالے سے اگلے جو پروگرام ہے اس میں بھی بات کریں گے. تھینک یو.